10 मरतबा कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ लिया करो। यानी अगर कोई शख्स हर फर्ज नमाज के बाद 10 मरतबा सूरह इखलास पढ़ ले तो अल्लाह ताला उसे भी बगैर यानी उसे भी जन्नत के जिस दरवाजे से वो चाहेगा दाखिल फरमाएगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र एहसान खैरियत से हूँ। और इंशाअल्लाह जिस वीडियो को रिएक्शन दे रहे हैं दोस्तों, बड़ी प्यारी बड़ी बेहतरीन वीडियो है ये। इस वीडियो में 3 ऐसे अमल बताए गए हैं जो भी इंसान इन तीनों अमल को करेगा तो इंशाअल्लाह ने चाहते जन्नत के 8 दरवाज़े होते हैं और उन 8 दरवाज़े में जिस दरवाज़े से वो चाहे उस दरवाजे से वो दाखिल हो जाएगा। और ये बात हमारे प्यारे आका नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई है। तो आइए वो 3 अमल कौन से हैं इस वीडियो के ज़रिए से हम लोग जानते हैं। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और अमल करने की पूरी कोशिश करिएगा और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करिएगा ताकि हर मुसलमान इस 3 अमल को जाने और इस पर करने की पूरी कोशिश करेगी तो वो भी जन्नत में दाखिल होगा। क्योंकि हम सब जो ही बात आगे पर पहुँचाएँगे सवाब के हकदार भी होंगे और जो अमल करेगा उसको तो उसका सवाब मिलेगा, लेकिन जो पहुंचाएगा उसको भी सवाब मिलेगा। ये हम सब जानते हैं कि इसे कहते हैं ना कि दावत देना, दीन की दावत देना। अगर आप नमाज़ पढ़ने जा रहे हैं तो आपने किसी से कहा नमाज़ पढ़ने चलो और वो भी आपके साथ नमाज़ पढ़ने चल दिया तो जो वो जाएगा वो पढ़ेगा उसको सवाब मिलेगा, लेकिन आपके कहने से उसने पढ़ा तो आपको भी उसका सवाब मिलेगा। इसलिए हर अच्छी बात को आगे शेयर किया करिए। और जो भी हज़रत मेरे चैनल में नए आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब किया करें, अपनी कीमतें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताया करें। तो आइए बड़ी प्यारी बातें हैं ये हदीसी और इस बात को सुनते हैं, फिर उसके बाद इंशाअल्लाह बात करते हैं। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, बड़ी प्यारी हदीस, सारी हदीसें बड़ी प्यारी हैं, लेकिन ये हदीस हासिल गुफ्तगू है। हासिल, इसे गौर से सुनिए, आप गौर से सुनिए। हजरत जाबिर इब्न अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, फरमाते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया 3 अमल हैं कि जो शख्स ईमान के साथ इन्हें कर ले तो रोज़े क़यामत इस तरह हाजिर होगा कि जन्नत के जिस दरवाजे से चाहे दाखिल हो जाए। जिस दरवाजे से चाहे। अब वो 3 अमल आप सुनिए और फिर मजीद आगे हुजूर ने फरमाया और जन्नती हुरान से जितनी हुराने बहिश्ती हैं उनमें से जिससे चाहे वो निकाह कर ले। ये भी परवरदिगार के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है। अब खुदा की कसम सुनो और फिर जरा अपने ईमान को पुख्ता करने की कोशिश करो, जरा इसे गौर से सुनो। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया वो आमाल में से पहला अमल कौन सा है। सरकार ने 3 अमल की बात की ना कि जो ईमान के साथ ये 3 अमल करेगा जन्नत के जिस दरवाजे से चाहे वो दाखिल हो जाए। अब उन अमाल में से पहला अमल कौन सा। सरमाएदारों, ताजिरों, दौलतमंदों, जरा गौर से सुनो। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जिस किसी ने किसी मुसलमान को मुश्किल के वक्त छुपाकर कर्ज दिया। कैसे कर्ज दिया? छुपाकर कर्ज दिया कि उसकी इज्जत नफ्स मजरू न हो, उसकी इज्जत नफ्स मजरू न हो। तो अब सरकार फरमाते हैं कि वो जन्नत के जिस दरवाजे से चाहे दाखिल हो जाए। एक कर्ज मांगने वाला आपके पास आया और आपने खामोशी ले जाओ भी तुम रखो यार, जब बाद में देखेंगे, इस तरह से नहीं यार ये ले कब देगा क्या नहीं। आपके पास अल्लाह ने दिया है और सामने वाला बहुत मुश्किल पोजीशन के अंदर है और आपने उसकी इज्जत नफ्स मजरूर रखो ना यार, तुम अभी जरूरत है ना, तुमको रखो बाद में देख लेंगे, तुम लो अभी तुम्हारा काम पूरा करो। आपने तो ये कर दिया। अब उससे पूछो कि आपके इस करने पर उसका दिल कितना खुश हुआ। नफ्सियात के एतबार से आप सिर्फ सोचो कि उसका दिल कितना खुश हुआ होगा। अरे एक मोमिन का दिल खुश हो जाए तो मौला खुश हो जाता है, उसके हबीब खुश हो जाते हैं। और एक तरीका इसमें यह भी मुहद्दिसीन फरमाते हैं शारिहीन हदीस के मख्फी तरीके से कर्ज देने से मुराद ये है कि किसी के जरिए भिजवा दिया। आपका दोस्त है, आपका करीबी है, आपसे मांगने में हिचकिचाता है कि यार मेरे दोस्त के सामने मेरी आबरू चली जाएगी, लेकिन आपका दोस्त परेशानी के अंदर है और कर्ज के सिलसिले में परेशान है।
آپ نے کسی کے ذریعے بھجوا دیا اور کہہ دیا کہ میرے دوست سے کہہ دینا میرا نام مت لینا، میرا نام مت لینا، اس سے کہنا یہ لے لے، جب تیرے پاس آئے تب تو دے دینا. تو اب یہ چھپا کر آپ نے اسے قرض دیا، آپ نے تو اسے قرض دیا، مولا نے جنتی عطا فرما دیا. مولا نے جنت، یہ ہے. اس اسلام کو سیکھو. بہت سیکھ چکے نماز روزہ حج و زکات، اور سیکھنا بھی چاہیے، اور اس کی عظمتوں کا کیا کہنا. لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ کب فرما رہے ہیں؟ نماز فرض نہیں ہوئی اس سے پہلے فرما رہے ہیں. اسے سمجھو آپ. جن چیزوں نے لوگوں کو اسلام کی طرف مائل کیا ان میں سے یہ بھی ایک چیز تھی کہ ہم مسلمان ہوں گے تو مسلمان ہماری مدد فرمائے گا اور ہماری پریشانی کو دور فرمائے گا. تو اب آپ دیکھیں، ایک تو عمل حضور نے یہ بتایا کہ من ادا دینا خفیہ، جس نے کسی مسلمان کو مشکل کے وقت چھپا کر قرض دیا کہ اس کی عزت نفس مجروح نہ ہو. اور دوسرا وعفا عن قاتلہ، اپنے قاتل، اپنے کسی عزیز کے قاتل کو معاف کر دیا. کسی عزیز کے قاتل ہیں اسے معاف کر دیا. اور یہاں تو قاتل تو بہت دور کی بات ہے، قاتل تو بہت دور کی بات ہے. یہاں معاملہ تو یہ ہے کہ آدمی خالی بھویں چڑھا لے تو اسے بھی معاف کرنے کے لیے تیار ہے. تو اپنے قاتل یعنی اپنے کسی عزیز کے قاتل کو معاف کر لیا، یعنی قصاص نہیں لیا. اور تیسری چیز وقرأ فی دبر کل صلاۃ مکتوبۃ 10 مرات قل هو اللہ احد. اور ہر فرض نماز کے بعد، غور سے سن لیں، یہ شاید آپ آسان سمجھیں گے، قرض دینا آپ کے لیے مشکل ہوگا، معاف کرنا مشکل ہوگا، لیکن یہ تھوڑا سا آسان سمجھیں گے. لیکن میں عرض کرتا ہوں آپ قرض بھی اس طریقے سے خفیہ طور پر دو کہ اس کی عزت نفس مجروح نہ ہو. تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تیسری بات جو فرمائی، تیسرا عمل، اگر کوئی ان میں اور ہر فرض نماز کے بعد 10 مرتبہ قل هو اللہ احد پڑھ لیا کرو. یعنی اگر کوئی شخص ہر فرض نماز کے بعد 10 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لے تو اللہ تعالیٰ اسے بھی بغیر، یعنی اسے بھی جنت کے جس دروازے سے وہ چاہے گا داخل فرمائے گا. لیکن صدیق اکبر کا کیا کہنا، وہ پوچھنے میں کوئی کسر نہیں رکھتے تھے، اور وہ چاہتے تھے کہ حضور کی امت جتنی زیادہ سے زیادہ جنت میں چلی جائے بہتر ہے. تو فوراً صدیق اکبر کھڑے ہو گئے اور انہوں نے عرض کیا او احداہن یا رسول اللہ، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کوئی یہ تینوں کام نہ کر سکے اور تینوں میں سے کوئی ایک کام کرے تو اس کے بارے میں سرکار کیا فرماتے ہیں؟ تو میرے آقا نے فرمایا او احداہن، ہاں اگر ایک بھی کرے گا تو اس کی جزا وہی ہوگی. تو یہ تھا ہمارا ایکشن جو آپ نے دیکھا. کتنی پیاری حدیث بتائی ہے اور کتنی خوبصورت حدیث ہے دوستوں. تینوں حدیث مطلب تینوں باتیں بڑی بہترین، بڑی پیاری ہے، بڑی دلچسپ ہے. بس ان تینوں کو اگر جو بھی عمل کرے گا، اور جیسے کہ بتایا گیا کہ اس طرح سے قرض دیں کہ اس ہاتھ سے جواب دیں تو اس ہاتھ کو پتہ نہ چلے، ایسے دیں کسی کو رسوا نہ کریں. اور دوسرا عمل جو بتایا گیا اس میں کہ کسی کو بھی معاف کر دینا، اپنے قاتل کو یا کسی کو بھی معاف کر دینا، کیونکہ اللہ تعالیٰ معاف کرنے والوں کو بڑا پسند کرتا ہے. تیسرا اور آخری عمل جو بتایا وہ بڑا پیارا تھا کہ ہر فرض نماز کے بعد 10 بار قل واللہ شریف آپ پڑھ لیں. اور اس کے مطلب یہ ہے کہ آپ 5 وقت کی نماز تو پڑھیں تو 10 بار جب آپ یہ پڑھیں گے تو انشاءاللہ نہ چاہے تو 8 دروازوں میں سے جس دروازے میں آپ چاہیں سے جنت میں داخل ہوں گے. اور لاسٹ میں جو انہوں نے بتایا کہ ان تینوں میں سے کوئی ایک بھی عمل کر لے گا تو وہ بھی انشاءاللہ نہ چاہے تو اس پہ جنت واجب ہو جائے گی. لیکن اگر تینوں عمل کریں گے تو وہ زیادہ افضل ہے، زیادہ بہتر ہے. تو تینوں عمل کرنے کی پوری کوشش کریے گا. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریے گا، کیونکہ اللہ اپنے بندوں سے بے پناہ محبت کرتا. اللہ تعالیٰ کبھی نہیں چاہتا کہ اس کا بندہ پریشان ہو یا جہنم میں جائے یا کوئی بیماری مبتلا ہو. ہم انسان خود ہی اپنی غلطیوں سے پریشان ہوتے ہیں. اللہ کا آج اس حال میں ہم لوگ جو جی رہے ہیں، اللہ کی رسی کو ہم لوگ چھوڑے ہوئے ہیں. نمازیں ہم لوگ پڑھتے نہیں، مسجدیں خالی ہیں. صرف جمعہ کو چھوڑ کے باقی مسجدیں ہمیشہ خالی رہتی ہیں. پہلی سب بھر جائے، دوسری سب بھر جائے، بہت بڑی بات ہے. تو اس لیے کوشش کریں، اللہ کو راضی کریں، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑیں. انشاءاللہ دنیا میں بھی کامیابی ملے گی اور آخرت میں بھی کامیابی ملے گی. تو اس ویڈیو کو یہ ختم کرتے ہیں. امید ہے ویڈیو اچھی لگی ہوگی. ویڈیو اچھی لگی ہو تو شیئر، لائک، سبسکرائب جو چاہیں آپ کریں. ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.